अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 17 से शुरू करेंगे इंशाअल्लाह। मज़ीद वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोले कि दुआ कर हमारे वास्ते अपने रब से कि बता दे हमको किस किस्म में है वो, क्योंकि इस गाय में शोभा पड़ा है हमको, और हम अगर अल्लाह ने चाहा तो ज़रूर राह पा लेंगे। आयत नंबर 71। कहा, वो फरमाता है कि वो एक गाय है मेहनत करने वाली, नहीं कि जोतती हो ज़मीन को या पानी देती हो खेती को, बेआइब है कोई दाग इसमें नहीं। बोले, अब लाया तू ठीक बात। फिर उसको ज़बा किया और वो लगते ना थे कि ऐसा कर लेंगे। इस आयत में हम एक ऐसी कौम का वाक़या सुनेंगे जिन्होंने अल्लाह के हुक्म को मानने में तख़ीर की, सवालात पर सवालात किए और फिर खुद ही अपने लिए मुश्किल पैदा कर ली। ये वाक़या बनी इसराइल और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का, जहाँ एक सादा सा हुक्म ज़िद और ताख़ीर की वजह से बहुत पेचीदा बन गया। बनी इसराइल में एक शख्स कत्ल हो गया था, मगर कातिल मालूम नहीं हो सका। लोग झगड़ने लगे। आखिरकार वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आए और कहा कि अल्लाह से दुआ करो कि वो बताए कि कातिल कौन है। अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि एक गाय ज़बा करो, लेकिन बजाय फ़ौरन हुक्म मानने के वो सवाल करने लगे, कौन सी गाय, कैसी हो, किस रंग की हो। ये आयत उनके दूसरे सवाल के जवाब में नाजिल हुई। पहले हुक्म सादा था, गाय ज़बा करो, मगर उनके सवालात ने बात को मुश्किल बना दिया। इस आयत में बनी इसराइल ने कहा, ऐ मूसा, अपने रब से दुआ करो कि वो हमें बताए कि वो गाय कैसी हो, क्योंकि हमें गाय एक जैसी लगती हैं। असल मकसद गाय ज़बा करना था, मगर वो बहाने बनाते गए और हर बार नया सवाल ले आए। इस आयत में से उनकी हठधर्मी, गैर ज़रूरी बहस और ईमान की कमज़ोरी ज़ाहिर होती है। दिलचस्प बात यह है कि उन्होंने आखिर में कहा, अगर अल्लाह ने चाहा तो हम ज़रूर हदायत पा लेंगे, मगर हकीकत ये थी कि उनका दिल ईमान से खाली था। वो हदायत को ज़ुबान से मानते थे, दिल से नहीं। अल्लाह के हुक्म पर सवालात और ताख़ीर ईमान को कमज़ोर करती है। अल्लाह ने जो फरमाया हमने सुना और माना कहना। ईमान वालों का तरीका है अल्लाह के दीन में सख्ती हम खुद अपने लिए बनाते हैं। जैसे बनी इसराइल ने सवालात से हुक्म मुश्किल बनाया, वैसे ही हम भी जब सुन्नत पर तख़ीर करते हैं तो अल्लाह के हकाम हमारे लिए बोझ बन जाते हैं। इस आयत में हमारे लिए बहुत बड़ा पैगाम है। दीन इस्लाम सादा है, मगर हम अपनी ज़िद आदत से इसे मुश्किल बना लेते हैं। जो शख्स अल्लाह के हुक्म को बग़ैर दलील के तस्लीम कर लेता है, अल्लाह उसके दिल में सुकून और रोशनी डाल देता है, मगर जो बात में बहस करता है उसके दिल में हदायत की रोशनी बुझ जाती है। आयत नंबर 71। बनी इसराइल के लिए एक सादा सा हुक्म आया था, एक गाय ज़बा करो, लेकिन उन्होंने सवालात पर सवालात करके खुद अपने लिए रास्ता मुश्किल बना लिया, और आखिर जब सारी तफसील आ गई तब जाकर उन्होंने अमल किया।
جیسے پچھلی آیات 67 سے 70 میں ذکر ہوا۔ بنی اسرائیل میں ایک شخص قتل ہو گیا تھا، قاتل معلوم نہ ہو سکا تو وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ایک گائے ذبح کرو، لیکن انہوں نے فوراً حکم ماننے کی بجائے سوالات شروع کر دیے۔ کیسی گائے ہو، کس رنگ کی ہو، کس عمر کی ہو؟ آخر کار اللہ نے تفصیل بیان کر دی کہ گائے ایسی ہو نہ کہ زمین جوتتی ہو، نہ کھیتوں کو پانی دیتی ہو، بالکل تندرست اور بے عیب ہو، اور اس کا رنگ خالص زرد ہو، یعنی چمکدار سنہری جیسا۔ تب جا کر وہ بولے اب آپ نے صحیح بات بتائی۔ لیکن قرآن کہتا ہے یعنی وہ تب بھی مشکل سے مانے، دل سے نہیں۔ مجبوری میں۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کے رویے کو ہمارے لیے مثال کے طور پر بیان فرما رہا ہے۔ جب اللہ نے نبی نے حکم دیا تو ان کے دلوں میں ایمان کی بجائے شک، تاخیر اور ضد تھی۔ اگر وہ پہلی ہی بار عمل کر لیتے تو کام آسان ہوتا، مگر ان کی بحث تکرار نے حکم کو مشکل بنا دیا۔ ایسی گائیں جو جوتنے کے لیے کام میں نہ لیا گیا ہو، یعنی وہ کھیتوں کو پانی دینے کے لیے استعمال نہ ہوتی ہو، وہ بے عیب سے پاک ہو، اس کے جسم پر کوئی دوسرا رنگ نہ ہو، ایک ہی خالص رنگ کی ہو۔ آخر میں جب انہوں نے ایسی گائے تلاش کی تو وہ بہت نایاب تھی، تب انہیں بہت بڑی قیمت دے کر وہ گائے خریدنی پڑی، اور پھر جا کر انہوں نے حکم پر عمل کیا، مگر تب تک ان کے دلوں کا حال واضح ہو چکا تھا، وہ ایمان والے زبان سے تھے، دل سے نہیں۔ دین کو مشکل ہم خود بناتے ہیں۔ اللہ کے حکام ہمیشہ آسان ہیں، لیکن جب انسان ان پر بحث کرتا ہے تو راستہ تنگ ہوتا جاتا ہے۔ اللہ کی اطاعت کے لیے دل کی نرمی اور عاجزی ضروری ہے۔ جو شخص ضد چھوڑ دیتا ہے اللہ اس کے لیے ہر کام آسان کر دیتا ہے۔ بنی اسرائیل کا واقعہ ہمارے لیے آئینہ ہے۔ کبھی ہم بھی عبادت، نماز، حجاب یا کسی حکم میں تاخیر کر دیتے ہیں۔ ابھی نہیں، بعد میں کر لوں گی، لیکن یاد رکھیں تاخیر ایمان کو کمزور کر دیتی ہے۔ یہ تھا آج کا ہمارا سبق۔ انشاءاللہ اگلے سبق کے ساتھ پھر ملیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر۔